नाज़रीन, झूठ का इख्तिताम हुआ, सच सामने आ ही गया। अल्लाह ने इमरान खान को लंबी आजमाइश के बाद सुरखरू कर दिया। अमरीकी सदर का पाकिस्तान के खिलाफ बयान, कप्तान का सच सबके सामने आ गया। इम्पोर्टेड हुकूमत के कयाम का सारा कच्चा चिट्ठा खुल गया। शहबाज शरीफ की हवाइयां उड़ गईं। अमेरिका की पाकिस्तान के जोहरी असासों पर हर्षा सराई इत्तेहादी हुकूमत को भारी पड़ गई। खबरदार, पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा तो इमरान खान ने अमरीकी सदर को दो टोक पैगाम भिजवा दिया। इत्तेहादी हुकूमत किसके बलबूते पर आई? जो बाइडेन ने इत्तेहादी जमातों का राज खोल दिया। बिलावल भुट्टो सर पीटने लगे। कप्तान का बयानिया दुरुस्त था। खुफिया एजेंसियों ने इमरान खान को क्लीन चिट दे दी। इस्टेब्लिशमेंट ने भी शहबाज शरीफ को वजारत उज़्मा से उतारने का इंदिया दे दिया। वीडियो में आगे जाकर बताएंगे कि अमरीकी सदर ने इमरान खान के बयानियों को कैसे सच कर दिखाया है और जो बाइडेन के पाकिस्तान से मुतालिक बयान पर अब पीडीएम अपनी हुकूमत बचाने के लिए किस हद तक जाएगी। दोस्तों, सच को आंच नहीं, कप्तान सुरखरू हुआ। पीडीएम के काले करतूत आया हो गए। इत्तेहादी हुकूमत बैरूनी साजिश की पैदावार है। अमरीकी सदर ने इतराफ कर लिया। अवाम में गुस्से की लहर दौड़ गई। कप्तान का इत्तेहादी जमातों को आखिरी वार्निंग, हुकूमत के खात्मे का अल्टीमेटम दे दिया। चीन और रूस से चिढ़कर अमेरिका पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म हो गया। खान का भी अमरीकी सदर को करारा जवाब। अमरीकी सफीर मुआफिया मांगने लगा। शहबाज शरीफ ने जो बाइडेन के बयान पर खामोशी साध ली। खुफिया एजेंसियों का बड़ा खड़ाक, इत्तेहादी सरकार को इमरान खान के रास्ते से हटाने का बंदोबस्त कर लिया गया। नाज़रीन, इमरान खान का अमरीकी साजिश से मुतल्लिक बयानिया कैसे सच साबित हुआ और अमरीकी सदर के बयान के बाद पीडीएम का मुल्की सियासत में अब क्या मुस्तकबिल है, इस पर बात करने से पहले हम आपको बताते चलें कि अमेरिका पाकिस्तान का वो दोस्त है जिसने हमेशा पाकिस्तान पर आस्तीन का सांप बनकर वार किया, तकलीफ दी और फिर अजाले के लिए भी सबसे पहले खुद ही आगे आया। इस बात से एक शेर याद आया, दोस्ती का दावा है, दुश्मनों सा लहजा है। हद भी पार करते हो, रोज वार भी करते हो, साजिशों के आदी हो, कैसे इत्तेहादी हो, खून भी बहाते हो, प्यार भी जताते हो, कितने घर गिराए हैं, कितने जुल्म ढाए हैं, नफरतों के आदी हो, कैसे इत्तेहादी हो, दुनिया भर में रुसवा भी, तानों का निशाना भी, तोहमतों के आदी हो, कैसे इत्तेहादी हो। अमेरिका का पाकिस्तान से रिश्ता इस शेर से खासा समझ आ रहा है। यही वजह है कि इमरान खान की जब हुकूमत हटाई गई तो खान साहब ने बारहा कहा कि ये सब अमेरिका की ईमा पर हो रहा है। पीडीएम अमेरिकी साजिश की पैदावार है, लेकिन कप्तान के बयानियों को झूठ का पलंदा समझकर खुडे लाइन लगा दिया गया। और अब जब अमेरिकी सदर ने इमरान खान के बयानी की तस्दीक कर दी है तो पीडीएम को अपना अंजाम साफ नजर आ रहा है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन मुल्कों में से एक हो सकता है। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की कोई तरतीब नहीं। लॉस एंजल्स में फंड रेजिंग तकरीब के दौरान सदर जो बाइडेन ने रूस और चीन का जिक्र करते हुए पाकिस्तान का हवाला दिया। इन्होंने इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक ममालिक में से एक हो सकता है। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की कोई तरतीब नहीं। दुनिया तेजी से बदल रही है और ये काबू से बाहर है। ये किसी एक फर्द या एक कौम की वजह से नहीं, दुनिया तेजी से बदल रही है और ममालिक अपने इत्तेहाद पर नजरसानी कर रहे हैं। और इस मामले की सच्चाई ये है कि मैं हकीकी तौर पर इस पर यकीन रखता हूँ कि दुनिया हमारी तरफ देख रही है। ये कोई मजाक नहीं है। नाज़रीन, सच 7 पर्दों में भी छुपा हो तो आखिरकार सामने आ ही जाता है। इमरान खान गुज़श्ता 7 महीनों से अमेरिकी साजिश के बारे में अवाम को, हुक्मरानों को आगाह कर रहे हैं, लेकिन हमारे बेहिस हुक्मरानों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। अब जब दुश्मन ने खुद एतराफ किया है कि पीडीएम अमेरिकी साजिश का शाखसाना है, तो भी हमारे सियासतदान सिर्फ बयानबाजियों से काम ले रहे हैं। लेकिन चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पाकिस्तान के जोहरी असासों से मुतालिक बयान पर अमेरिकी सदर को आड़े हाथों ले लिया और कहा कि अमेरिकी सदर के बयान पर मेरे 2 सवाल हैं। किन मालूमात की बुनियाद पर अमेरिकी सदर हमारी जोहरी सलाहियत के बारे में इस गैर जरूरी नतीजे पर पहुंचे? दूसरा सवाल यह है कि पाकिस्तान अमेरिका की तरह जंगों में शामिल रहा, न किसी मुल्क में जारियत की। पाकिस्तान ने न्यूक्लियराइजेशन के बाद कब जारियत का मुजाहरा किया? वज़ीर-ए-आज़म होने के बाद से मैं जानता हूँ कि हमारे पास सबसे महफूज जोहरी कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है। इम्पोर्टेड हुकूमत मुसलसल अमेरिका के साथ ताल्लुकात की बहाली का बयानिया पेश कर रही है। क्या ये है ताल्लुकात की बहाली? इस हुकूमत ने नाअहली के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। जो बाइडेन का बयान इम्पोर्टेड हुकूमत की नाकाम खारजा पॉलिसी का मुंह बोलता सबूत है। नाज़रीन, बार बार बोलने से झूठ सच नहीं बन जाता और खान साहब ने पीडीएम की बारहा बोले गए झूठ को सच साबित होने से बखूबी रोका। अमेरिकी सदर के बयान पर जिस तरह का रद्द-ए-अमल इमरान खान ने दिया वो अभी तक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ न दे सके। हत्ता के खुद को एटमी धमाकों के बानी कहने वाले नवाज शरीफ ने भी एक ट्वीट करके अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी सदर जो बाइडेन के पाकिस्तानी जोहरी प्रोग्राम पर बयान से मुतालिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी रियासत है। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम किसी मुल्क के लिए खतरा नहीं। पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी क़वानीन का एहतराम
فراہم کرتا ہے۔ پاکستان کا ایٹمی پروگرام کسی ملک کے لیے خطرہ نہیں ہے۔ پاکستان اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے اپنے کپتان کی طرح امریکی صدر کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے فوری اپنا بیان واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ فواد چودھری نے کہا کہ چند دن پہلے سعودی عرب کے بارے میں بھی ہرزہ سرائی اور اب پاکستان پر غیر ذمہ دارانہ بیان، لگتا ہے بائیڈن امریکی عوام میں گرتی ہوئی ساکھ سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ امریکی صدر پاکستان کے بارے میں غیر ذمہ دارانہ بیان واپس لیں، ہماری موجودہ لیڈرشپ کمزور ہو سکتی ہے لیکن عوام نہیں۔ نظر امریکہ نے ہمیشہ ہی پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے اور یہ روزے روشن کی طرح آیا ہے کہ خان صاحب کبھی بھی امریکہ کے آگے نہیں جھکے اور امریکہ کو ہر معاملے پر دو ٹوک جواب دیا، پھر چاہے وہ کسی جنگ کا حصہ بننے سے متعلق ہو یا پھر اپنی سرزمین کے استعمال سے متعلق ہو۔ لیکن امریکہ کے بارے میں جو حکمت عملی تحریک انصاف نے اپنائی تھی وہ نہ نون لیگ اپنا سکی نہ ہی پیپلز پارٹی۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق امریکی صدر کے جوہری اثاثے کے بیان کے بعد وفاقی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ وفاقی حکومت نے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کو آفیشیل ڈیمارش کے لیے دفتر خارجہ طلب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جہاں تک پاکستان کے جوہری اثاثوں کے سیکیورٹی کا معاملہ ہے تو ہم نے عالمی جوہری ایجنسی کے تمام معیارات کو پورا کیا۔ اگر جوہری اثاثوں کے سیکیورٹی اور حفاظت کے حوالے سے سوالات تو ہمارے پڑوسی بھارت سے پوچھنا چاہیے، جس نے حال ہی میں حادثاتی طور پر پاکستانی سرزمین پر میزائل فائر کیا تھا، جو نہ صرف غیر ذمہ دارانہ عمل اور انتہائی غیر محفوظ ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بھارت کی جوہری ہتھیاروں کی حفاظت کے حوالے سے قابلیت پر بھی سوال اٹھتا ہے۔ پاکستان کا بائیڈن کے بیان سے کوئی تعلق نہیں، ہم ان کے سفیر کو بلائیں گے اور ڈیمارش جاری کریں گے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی سرکاری تقریب تھی، نہ ہی یہ پارلیمنٹ سے خطاب یا انٹرویو تھا۔ یہ ایک فنڈز اکٹھا کرنے کی تقریب تھی جس میں غیر روایتی گفتگو کی گئی اور اسی دوران یہ جملہ استعمال کیا گیا، لہٰذا اسے اسی انداز میں دیکھنا چاہیے۔ ایک جانب کپتان کے حق میں عدالتیں فیصلے دے رہی ہیں تو دوسری جانب اتحادی حکومت کو ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے۔ شہباز شریف نے وزارت عظمیٰ کے لیے پنجاب کی بادشاہت کو لات ماری اور اب وزیر اعظم کی بھی سیٹ ان کو راس نہیں آ رہی۔ تازہ ترین میڈیا رپورٹس کے مطابق سپریم کورٹ نے آئین کے آرٹیکل 63(a) کی تشریح کا فیصلہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ منحرف رکن کا پارٹی ہدایات کے خلاف ڈالا گیا ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا۔ فیصلے کے مطابق منحرف رکن کا پارٹی ہدایات کے خلاف ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا۔ آئین میں پارٹی ہدایات کے لیے پارلیمانی پارٹی کا ذکر ہے، پارٹی ہیڈ کا نہیں۔ ووٹ ڈالتے وقت پارلیمانی پارٹی کی ہدایت پر عمل کرنا ہوگا۔ پارٹی ہدایت کے خلاف ووٹ ڈالنا پارلیمانی جمہوری نظام کے لیے تباہ کن ہے۔ ارکان کا منحرف ہونا سیاسی جماعتوں کے سالمیت اور ہم آہنگی پر حملہ ہے۔ عدالت عظمیٰ نے فیصلے میں ہدایت کی کہ پارلیمنٹ منحرف رکن کی نااہلی کی مدت کا تعین خود کرے۔ صدارتی ریفرنس پر اٹھائے گئے اعتراضات کے جوابات وکلا محاذ کیس میں سپریم کورٹ پہلے دے چکی ہے۔ تو اب سپریم کورٹ کے اس ریمارکس اور فیصلے کے بعد اب امپورٹڈ حکومت کا پی ڈی ایم کا پنجاب کی حکومت ہتھیانے کا جو خواب تھا وہ خواب ادھورا رہ گیا۔ اب عمران خان تخت پنجاب پر قائم رہیں گے۔ اب جو ان کے خواب تھے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ایم پیز کو توڑ کر پی ڈی ایم میں اور اپنے حکومتی اتحاد میں شامل کر لیں گے، اب ان کا یہ خواب کبھی پورا نہیں ہوگا۔ اور اب پنجاب کی حکومت کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے کپتان نے وفاق پر بھی اپنا قبضہ جمانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور اب جیسے ہی یہ ضمنی انتخاب ہوگا اس کے بعد عمران خان کا لانگ مارچ وفاقی حکومت کو گرانے کے لیے نکلے گا۔